अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम चाइना टुडे के साथ मैं हूं आपकी होस्ट हुदा शाह। नाज़रीन, ये प्रोग्राम GNN और चाइना मीडिया ग्रुप के ताउन से आपके लिए पेश किया जा रहा है। इस प्रोग्राम में हम चीन की कामयाबियों की बात करेंगे। इस हवाले से चाइनीज़ रेलवे नेटवर्क, चाइना हाईटेक फेयर 2025, 15वें नेशनल गेम्स, पहले खुद साख्ता बहरी बेड़े, रोबोटिक सेक्टर, ज़्यादा ऊंचाई वाली एयर शावर ऑब्जर्वेटरी, लासू चांग E6 खलाई मिशन और दीगर दिलचस्प रिपोर्ट्स प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। तो आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं पहले सेगमेंट चाइना दिस वीक से। चाइनीज़ रेलवे नेटवर्क ने साल 2025 में अब तक 3 अरब से ज़ायद मुसाफिरों का सफ़र मुकम्मल करा के नया रिकॉर्ड कायम कर दिया है। चाइना रेलवे नेटवर्क के मुताबिक मुसाफिरों की बढ़ती हुई तलब को पूरा करने के लिए रेलवे निज़ाम और ट्रेन के शेड्यूल को मुसलसल बेहतर बनाया जा रहा है। चीन के रेलवे नेटवर्क ने इस साल के पहले 10 महीनों में 3.95 अरब मुसाफिर सफ़र रिकॉर्ड किए, जो कि पिछले साल के इसी अरसे के मुकाबले में 6.4% ज़्यादा हैं। चाइना स्टेट रेलवे ग्रुप ने बताया कि ये तादाद तारीख में इसी मुद्दत के लिए एक नया रिकॉर्ड है और 1 अक्टूबर को एक दिन में 2,31,32,000 मुसाफिर सफ़र के साथ नया ऑल टाइम रिकॉर्ड कायम हुआ। मुसाफिरों की बढ़ती हुई तलब को पूरा करने के लिए कौमी रेलवे निज़ाम ने ट्रेन शेड्यूल को मुसलसल बेहतर बनाया है और रेल और सेहत के इंतजाम को फ़रोग़ दिया है। इसमें बुजुर्ग शहरियों के लिए मखसूस सियाहती ट्रेनों और फैमिली फ्रेंडली दोनों समेत थीम पर मबनी सफ़र में नुमाया इजाफा शामिल है। जनवरी से अक्टूबर तक ऐसी कुल 2049 सियाहती ट्रेनें चलाई गईं, जो कि सालाना बुनियाद पर 28.1% इजाफा जाहिर करती हैं और सर्विस से मुतल्लिका खर्च में नुमाया इजाफे का सबब बनी हैं। मुसाफिरों के लिए सहूलियात को बेहतर बनाने के लिए ट्रेन सर्विसेज में भी नुमाया बेहतरी लाई गई है। अहल मुसाफिर, जिनमें तलबा, बच्चे और माजूर फौजी एहलकार शामिल हैं, अब पहले से कम किरायों पर मजीद रियायत हासिल कर सकते हैं। 27वां चाइना हाईटेक फेयर शेंजन में इख्तिताम पजीर हो गया है। मेले में 170 अरब युआन के तिजारती मुआहदों पर दस्तखत हुए। 3 रोज़ा हाईटेक फेयर में दुनिया भर के 120 से ज़ायद ममालिक के 1000 से ज़ायद वफूद शरीक हुए। नुमाइश में 5000 से ज़ायद जदीद टेक्नोलॉजीज़ भी पेश की गई, जिनमें मसनूई ज़हानत, रोबोटिक्स, सेमीकंडक्टर्स, तिजारती खलाई सफ़र और दीगर शामिल हैं। 27वां चाइना हाईटेक फेयर जनूबी चीन के सूबे ग्वांगतुंग के शहर शेंजन में इख्तिताम पजीर हुआ, जिसमें तकरीबन 170 अरब युआन मालियत के तिजारती माहिदों पर दस्तखत किए गए। इस 3 रोज़ा इवेंट में दुनिया भर के 120 से ज़ायद ममालिक और खित्तों से 1000 से ज़्यादा खरीदार वफूद शरीक हुए, जिसके नतीजे में मौके पर ही 1023 सप्लाई डिमांड और सरमायाकारी फाइनेंसिंग मंसूबों पर दस्तखत हुए। यह फेयर, जो चीन में हाईटेक तरक्की के लिए एक अहम प्लेटफार्म के तौर पर जाना जाता है, मुकामी हुकूमत की हिमायत से मुनक्किद हुआ और इसमें 5000 से ज़ायद नई टेक्नोलॉजीज़, मसनूआत और कामयाबियाँ पेश की गईं। इस साल का इवेंट 14 से 16 नवंबर तक शेंजन वर्ल्ड एग्जीबिशन एंड कन्वेंशन सेंटर में मुनक्किद हुआ, जो 4 लाख मुरबा मीटर पर मुहित था और इसमें 5000 से ज़ायद कंपनियाँ और बैनुल-अक़वामी तंजीमें शरीक हुईं। फेयर में बैनुल-अक़वामी टेक्नोलॉजी की तरक्की, चीन की आला सतह की जिद्दत और शेंजन के सनती क्लस्टर्स को उजागर किया गया, जिसमें मसनूई ज़हानत, रोबोटिक्स, सेमी कंडक्टर्स, सार्फी इलेक्ट्रॉनिक्स और तजारती खलाई सफ़र समेत 22 बड़े नुमाइश के शोबे शामिल थे। हांगकांग में 15वीं नेशनल गेम्स का इनेकाद किया गया। इवेंट का मकसद चाइनीज़ कम्युनिटी की यकजहती और इलाकाई इंजमाम का फ़रोग़ है। कौमी खेलों के इनेकाद से अवाम के जोशो खरोश और इक़्तिसादी सरगर्मियों में तेज़ी आई है, जिसने रोज़मर्रा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को भरपूर मुतहर्रिक किया है। नेशनल गेम्स के मुकाबलों की बदौलत शहर भर में भरपूर खेलों का माहौल भी फराहम किया गया। हांगकांग में 15वें नेशनल गेम्स के इनेकाद से अवामी जोशो खरोश और इक़्तिसादी सरगर्मियों में तेज़ी आई है और हुकाम का कहना है कि इस इवेंट ने कम्युनिटी की यकजहती को मजबूत किया है और इलाकाई इंज़माम को फ़रोग़ दिया है। नेशनल गेम्स के मुख्तलिफ मुकाबलों की बदौलत शहर भर में एक भरपूर खेलों का माहौल फैल चुका है, जिसने मुआशरे के तमाम शोबों से भरपूर शिरकत को मुतहर्रिक किया है। हांगकांग फेडरेशन ऑफ ट्रेड यूनियंस के हुक्काम के मुताबिक नेशनल गेम्स एक अहम प्लेटफार्म के तौर पर काम करते हैं ताकि लोगों को मुत्तहद किया जा सके और यकजहती को फ़रोग़ दिया जा सके। फेडरेशन ने इस इवेंट के मुख्तलिफ पहलुओं बशमूल रज़ाकाराना खिदमात फराहम करने में हिस्सा लिया। हांगकांग चाइना फ्रेंडशिप एसोसिएशन के हुक्काम के ख्याल में हांगकांग नेशनल गेम्स का तवील अरसे से मुंतज़र था।
اسٹیڈیم میں قدم رکھتے ہوئے یہ محسوس کیا گیا کہ ہر شخص متحد ہے، سب نے مل کر تالیاں بجائیں۔ ایک مشترکہ یقین ظاہر کیا گیا کہ ہانگ کانگ مزید ترقی کرے گا، ایک ملک دو نظام کے مستقل عمل کے ساتھ آگے بڑھے گا اور مستقبل میں اور بھی زیادہ تابناک ہوگا۔ صوبہ گوانگڈونگ کے متحرک شہر شنزن نے 15ویں قومی کھیلوں کے وینیوز میں جدید کم کاربن ٹیکنالوجیز کا استعمال شروع کر دیا ہے۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ چین کا اہم ترین ملٹی سپورٹس ایونٹ 2 خصوصی انتظامی علاقوں کے اشتراک سے منعقد کیا گیا، جہاں 20 مقامات پر سوئمنگ، باکسنگ اور گھڑ سواری اور دیگر کھیلوں کے مقابلے منعقد ہوئے۔ شنزن جنوبی چین کے صوبہ گوانگڈونگ کا ایک متحرک شہر ہے۔ شنزن نے 15ویں نیشنل گیمز کے لیے اپنے وینیوز کے بنیادی ڈھانچے میں جدید کم کاربن ٹیکنالوجیز اور پائیدار مواد کو شامل کیا ہے۔ یوں شہر نے بڑے پیمانے پر کھیلوں کے ایونٹس کا مستقبل تشکیل دیا ہے۔ ایسا پہلی بار ہے کہ چین کا اہم ملٹی سپورٹس ایونٹ نیشنل گیمز صوبہ گوانگڈونگ اور ہانگ کانگ اور مکاؤ کے 2 خصوصی انتظامی علاقوں کے اشتراک سے منعقد کیے گئے۔ شنزن کو ایک بنیادی میزبان شہر کے طور پر منتخب کیا گیا، جہاں 20 مقامات پر سوئمنگ، باکسنگ اور گھڑ سواری جیسے اہم مقابلے منعقد ہوئے، جن میں سے 14 مقامات پر خاص طور پر پائیداری کو ترجیح دیتے ہوئے جدید طریقوں کو اپنایا گیا۔ شنزن کے لونگ ہوا کلچرل اینڈ سپورٹس سینٹر میں جدت اور پائیداری ایک دوسرے میں ضم ہو گئی، جہاں چھت اور شیشے کی خصوصی بناوٹ پر سولر پینلز کو بخوبی نصب کیا گیا، جس سے توانائی کی کارکردگی میں اضافہ ہوا۔ حکام کے مطابق ڈیزائن دانستہ طور پر اس طرح بنایا گیا ہے کہ یہ توانائی کی کارکردگی کو بڑھائے، سورج کی حرارت کو کم کرے اور ایئر کنڈیشننگ کے استعمال کو بھی کم کرے۔ چین کے پہلے خود ساختہ بحری بیڑے کا نیویگیشن ٹیسٹ مشن مکمل ہو گیا، جہاں شنگھائی میں ہڈونگ زونگوا شپ یارڈ پر واپس پہنچا دیا گیا۔ پیپلز لبریشن آرمی نیوی کے جہاز کی مکمل لوڈ ڈسپلیسمنٹ 40,000 ٹن سے زائد ہے۔ بحری بیڑے میں ڈویل آئیلینڈ سپر اسٹرکچر کے ساتھ ویل فلائی ڈیک بھی شامل ہے، جو اس کی الگ پہچان ہے۔ چین کے فرسٹ ٹائپ 076 ایمفیبیس اسالٹ شپ پیپلز لبریشن آرمی نیوی شپ سچوان نے اپنا پہلا نیویگیشن ٹیسٹ مشن مکمل کیا اور مشرقی چین کے شہر شنگھائی میں ہڈونگ چنگہوا شپ یارڈ کے ساحل پر واپس پہنچ گیا۔ پیپلز لبریشن آرمی نیوی شپ سچوان کی مکمل لوڈ ڈسپلیسمنٹ 40,000 ٹن سے زائد ہے اور اس میں ڈویل آئی لینڈ سپر اسٹرکچر کے ساتھ مکمل طول والی فلائٹ ڈیک شامل ہے، جس کی بدولت اسے آسانی سے پہچانا جا سکتا ہے۔ چینی پیپلز لبریشن آرمی نیوی کا یہ نئی نسل کا ایمفیبیس اسالٹ شپ جدید الیکٹرو میگنیٹک کیٹاپولٹ اور ایرسٹر ٹیکنالوجیز کو شامل کرتا ہے، جو اسے فکسڈ ونگ طیارے، ہیلی کاپٹرز اور ایمفیبیس سامان لے جانے کے قابل بناتی ہیں۔ 3 دنوں کی سمندری آزمائش میں جہاز کے پاور، الیکٹرک اور دیگر سسٹمز کی افادیت اور مضبوطی کا ٹیسٹ کیا گیا، جس سے متوقع نتائج حاصل ہوئے۔ یہ ملکی ساختہ جہاز دسمبر 2024 میں لانچ اینڈ نیمنگ تقریب کے دوران پانی میں اتارا گیا تھا۔ روبوٹکس کے شعبے میں 14ویں 5 سالہ منصوبے کے دوران اہم کامیابیاں حاصل کر کے مکمل صنعتی چین قائم کر دی گئی ہے۔ چائنا مشین انڈسٹری فیڈریشن کے مطابق شنگھائی میں منعقد ہونے والی چائنا روبوٹ انڈسٹری ڈیولپمنٹ کانفرنس 2025 کے دوران 5 سالہ کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ چائنا مشینری انڈسٹری فیڈریشن کے مطابق چین کے روبوٹکس شعبے نے 14ویں 5 سالہ منصوبے کی مدت کے دوران اہم کامیابیاں حاصل کی ہیں اور ایک مکمل صنعتی چین قائم کی ہے۔ چین کے شہر شنگھائی میں 2025 چائنا روبوٹ انڈسٹری ڈیولپمنٹ کانفرنس کے دوران صنعت کے اہم کھلاڑیوں نے پچھلے 5 سالوں میں اپنی اہم پیش رفت کا اشتراک کیا۔ جدید روبوٹس کے اہم اجزاء میں سے ایک ہارمونک ڈرائیو ہے، جو ایک ہلکا پھلکا گیئر سسٹم ہے جو اعلیٰ درستی اور زیادہ ٹارک والی طاقت کی منتقلی کے قابل ہے۔ لیڈر ڈرائیو، جو چین کے مشرقی صوبہ جیانگسو کے شہر سوجو میں یہ ڈرائیور تیار کرنے والی کمپنی ہے، نے اس سال اپنی پیداوار کو دوگنا کرتے ہوئے 5 لاکھ یونٹس تک پہنچا لیا ہے، جو کہ بنیادی ٹیکنالوجیز میں مسلسل پیش رفت کی بدولت ممکن ہوا ہے۔ کمپنی حکام کے مطابق ہارمونک ڈرائیو پر پہلے غیر ملکی کمپنیوں کی اجارہ داری تھی۔ 14ویں 5 سالہ منصوبے کی مدت کے دوران انہوں نے سپلائی چین کے سیکیورٹی چیلنج کو بڑی حد تک حل کر لیا ہے۔ سائنسدانوں نے زیادہ اونچائی والی ایئر شاور آبزرویٹری لاسو کے ذریعے اہم دریافت کا اعلان کیا ہے۔ آبزرویٹری میں بلیک ہولز کو کاسمک ریز کا بڑا ذریعہ قرار دیا گیا ہے، جو 70 سالہ پرانے فلکیاتی معمے پر روشنی ڈالتی ہے۔
چائنیز اکیڈمی آف سائنسز کی حالیہ تحقیق کے مطابق کاسمک ریز وہ ہائی انرجی والے ذرات ہیں جو کائنات میں روشنی کی رفتار کے قریب سفر کرتے ہیں۔ چینی سائنسدانوں نے لارج ہائی ایلٹیٹیوڈ ایئر شاور آبزرویٹری لاسو سے ایک اہم دریافت کا اعلان کیا ہے، جس میں بلیک ہولز کو کاسمک ریز کا اہم ماخذ قرار دیا گیا ہے، جو 70 سال پرانے ایک فلکیاتی معمے پر روشنی ڈالتی ہے۔ چائنیز اکیڈمی آف سائنسز کے انسٹیٹیوٹ آف ہائی انرجی فزکس کی حالیہ تحقیقات معروف تحقیقی جرائد نیشنل سائنس ریویو اور سائنس بلیٹن میں شائع ہوئیں۔ کاسمک ریز وہ ہائی انرجی پارٹیکلز ہیں جو کائنات میں روشنی کی رفتار کے قریب سفر کرتے ہیں اور ان کی دریافت سائنسدانوں کی دلچسپی کا مرکز رہی ہے۔ کئی دہائیوں پر محیط، خلائی اور زمینی تجربات نے ان پارٹیکلز کی توانائی کے اسپیکٹرم کا نقشہ تیار کیا، جس میں ایک منفرد موڈ نی کا پتہ چلا، جسے انسانی گھٹنے کی شکل سے مشابہت کی وجہ سے گھٹنا کہا گیا۔ اگرچہ یہ خصوصیت تقریباً 70 سال پہلے دریافت کی گئی تھی، لیکن اس کا فزیکل ماخذ ابھی تک ایک معمہ بنا ہوا ہے۔ چینی ماہرین نے انتہائی حساس ڈیٹیکٹرز کا استعمال کرتے ہوئے ایک اہم دریافت کی ہے۔ یہ نتائج بلیک ہولز نظام اور کاسمک ریز کے ماخذ کو سمجھنے میں ایک اہم قدم ہیں، اور توقع کی جا رہی ہے کہ یہ چین کی آسٹرو پارٹیکل فزکس تحقیق کو نئے افق تک پہنچائیں گے۔ خلائی صنعت سے وابستہ افراد نے کہا ہے کہ شینزو 20 مشن کی کامیابی ہمارے لیے اہم سبق ہے۔ مشن کے تینوں خلاباز حال ہی میں زمین پر باحفاظت واپس پہنچے، جو چین کے کامیاب خلائی پروگرام کی شاندار مثال ہے۔ خلابازوں کو واپس لانے والی خلائی گاڑی کو خلائی ملبے کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ مشن کی کامیابی عملے کی مشترکہ کوششوں کے سبب ہوئی، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ اتفاق میں برکت ہے۔ چین کے خلائی صنعت سے وابستہ افراد نے شینزو 20 مشن کے عملے کی بہادری سے متاثر ہو کر کہا کہ یہ ان کی مشکلات کا مقابلہ کرنے کی حوصلہ افزائی ہمارے لیے ایک اہم سبق ہے۔ چین کے شینزو 20 مشن کے تینوں خلاباز حال ہی میں زمین پر باحفاظت واپس لوٹ آئے تھے، جو چین کے خلائی اسٹیشن پروگرام کی تاریخ میں متبادل واپسی طریقہ کار پر کامیاب عمل درآمد کی ایک شاندار مثال ہے۔ متبادل منصوبہ اس وقت اپنایا گیا جب خلابازوں کو واپس لانے والی خلائی گاڑی شینزو 20 کو خلائی ملبے سے ممکنہ تصادم کا سامنا کرنا پڑا۔ چین کی خلائی ایجنسی نے تصدیق کی کہ واپسی مشن مکمل طور پر کامیاب رہا۔ جیچوان سیٹلائٹ لانچ سینٹر سے وابستہ حکام کے مطابق واپسی کے عمل میں مختلف افراد کی مشترکہ کوششیں شامل تھی، جس سے محسوس ہوا کہ اتحاد میں طاقت ہے، اور یہ طاقت اس مشن میں پوری طرح سے دکھائی دی۔ خلابازوں نے خلا میں کئی چیلنجز کا سامنا کیا اور کافی اہداف مکمل کیے۔ ان کی بہادری اور ثابت قدمی نے خلائی پروگرام میں کام کرنے والے ہزاروں افراد کو متاثر کیا ہے اور ایک روحانی طاقت فراہم کی ہے۔ چینی سائنسدانوں نے چانگ ای 6 مشن کے ذریعے حاصل کیے گئے چاند کے نمونوں میں آئرن آکسائڈ معدنیات کی شناخت کی ہے، جو چاند کی سطح پر غیر متوقع آکسیڈیشن کے عمل کو ظاہر کرتی ہے۔ چائنا نیشنل اسپیس ایڈمنسٹریشن، شادونگ یونیورسٹی اور چائنیز اکیڈمی آف سائنسز کے مطابق مشترکہ تحقیقاتی ٹیم نے خلائی ایجنسی سے حاصل کردہ 3000 ملی گرام چاند کے نمونوں کا مشاہدہ کیا، جس میں انہوں نے چاند کی مٹی کے اسپیکٹرل ڈیٹا سیٹ میں ہیماٹائٹ کے آثار کی شناخت کی ہے۔ چینی سائنسدانوں نے چانگا 6 مشن کے ذریعے حاصل کیے گئے چاند کے نمونوں میں ایک انقلابی دریافت کی ہے، جس میں آئرن آکسائڈ معدنیات کی شناخت کی گئی ہے، جو چاند کی سطح پر غیر متوقع آکسیڈیشن کے عمل کو ظاہر کرتی ہیں۔ یہ نتائج چائنا نیشنل اسپیس ایڈمنسٹریشن، شاندونگ یونیورسٹی اور چائنیز اکیڈمی آف سائنسز نے جاری کیے۔ ایک مشترکہ تحقیقی ٹیم نے خلائی ایجنسی سے حاصل کردہ 3000 ملی گرام چاند کے نمونوں کا تجزیہ کیا۔ چینی ماہرین کے مطابق انہوں نے سب سے پہلے چاند کی مٹی کے اسپیکٹرل ڈیٹا سیٹ میں ہیماٹائٹ کے آثار کی شناخت کی، پھر الیکٹران مائکروسکوپ، مائکرو ایریا تجزیہ جیسے طریقوں کا استعمال کرتے ہوئے معدنیات کے کرسٹل سٹرکچر اور اقسام کا تعین کیا۔ انہوں نے چانگا 6 قمری مٹی کے نمونوں میں ہیماٹائٹ اور میگامائٹ دونوں دریافت کیے۔ یہ چاند کے آکسیڈیشن کے مطالعے میں ایک اہم سائنسی پیش رفت کی نمائندگی کرتا ہے۔ زمین کے برعکس چاند پر نہ تو کوئی حفاظتی فضا ہے اور نہ ہی اہم پانی کی موجودگی، جس کی وجہ سے ایک ریڈیوسنگ ماحول پیدا ہوتا ہے، جہاں بہت زیادہ آکسیڈائز معدنیات کے وجود کو طویل عرصے تک ناممکن سمجھا جاتا تھا۔ چین کے کلین انرجی میں تیزی سے
पेशे मुंतकिल होने के साथ साथ नई तवानाई के ज़खायर में भी बड़ा इजाफा हुआ है। बास कंपनीज ने पैदावार बढ़ाने के लिए आइंदा साल का शेड्यूल भी तैयार कर लिया है। नेशनल एनर्जी एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक नस्बशुदा नई तवानाई ज़ख़ीरा करने की सलाहियत 100 मिलियन किलोवाट से तजावुज़ कर चुकी है, जो आलमी सतह पर चीन की कामयाबी को ज़ाहिर करती है। चीन में साफ तवानाई की जानिब मुंतकली तेज़ होने के साथ नई किस्म की तवानाई ज़ख़ीरा करने की मांग में ज़बरदस्त इजाफा देखने को मिला है और कुछ कंपनियां अपनी पैदावार के शेड्यूल को अगले साल तक मुकम्मल कर रही हैं। नेशनल एनर्जी एडमिनिस्ट्रेशन के आदाद शुमार के मुताबिक सितंबर 2025 के आखिर तक चीन की नस्बशुदा नई किस्म की तवानाई ज़ख़ीरा करने की सलाहियत 100 मिलियन किलोवाट से तजावुज़ कर चुकी है। ये पैमाना 13वें 5 साला मंसूबे के अवाखिर से मुआवजना करते हुए 30 गुना से ज़्यादा इजाफा ज़ाहिर करता है और ये आलमी सतह पर मजमूई पैमाने का 40% से ज़्यादा है, जिसके बायस चीन को आलमी सतह पर अव्वलीन पोजीशन हासिल है। इस साल अब तक तवानाई ज़ख़ीरा करने के मार्केट में मुसलसल इजाफा देखने को मिला है। सूबा ज़ेजियांग में वाक़े नाराडा पावर के प्रोडक्शन सेंटर में, जहां तवानाई ज़ख़ीरा करने के आलात तैयार किए जाते हैं, बड़े बड़े चांदी जैसे सफ़ेद कैबिनेट्स के कितारे तैयार हैं। ये पावर बैंक हैं जो हवा और शमसी तवानाई से पैदा होने वाली बिजली को ज़ख़ीरा करने के लिए बनाए गए हैं, ताकि बिजली को ज़्यादा तलब के औकात में इस्तेमाल किया जा सके। जहां आलमी सतह पर चीनी ज़बान सीखने वाले अफराद की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है, वहीं वर्ल्ड चाइनीज़ लैंग्वेज कॉन्फ्रेंस 2025 में मैंड्रीन का मुस्तकबिल मज़ीद रोशन हुआ है। शरका के मुताबिक चीनी ज़बान एक मुनफरिद और सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़बान है, जो टेक्नोलॉजी और जदीदियत से लेकर सकाफती समझबूझ और बैनुल-अक़वामी ताउन को ज़ाहिर करती है। जहां आलमी सतह पर चीनी ज़ुबान सीखने की दिलचस्पी में मुसलसल इजाफा हो रहा है, वहीं 2025 वर्ल्ड चाइनीज़ लैंग्वेज कॉन्फ्रेंस में अब बहुत से लोग मैंड्रीन को मुस्तकबिल के मौके के लिए एक पुल के तौर पर देखते हैं, जो टेक्नोलॉजी और जिद्दत से लेकर सकाफती समझबूझ और बैनुल-अक़वामी ताउन तक फैला हुआ है। शुरका के नज़दीक चीनी ज़ुबान एक दिलकश, मुनफरिद और बेहद वसी ज़ुबान है। इसके 1.3 अरब से ज़्यादा मुकामी बोलने वाले हैं और ये दुनिया की सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़ुबान है। चीनी ज़ुबान सीखना कैरियर की तरक्की के लिए फ़ायदा मंद है, क्योंकि चीन की बढ़ती हुई मईशत और आलमी असर और रसूख के पेश नज़र ये ज़ाती तरक्की के मौके भी फराहम करती है। साथ साथ ये एक वसी सकाफ़त को गहराई से समझने का मौका देती है। माहिरीन के नज़दीक चीन ने अपने आप को आलमी सतह पर भी एक आला मुकाम पर रखा है और दुनिया चीनी टेक्नोलॉजी और चीनी जहनों से फ़ायदा उठाना चाहती है। चीनी ज़ुबान को मुख्तलिफ ममालिक अपने तलबा के लिए इन महारतों को हासिल करने के लिए एक पुल के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। चीन के 15वें नेशनल गेम्स की मुनासबत से मुख्तलिफ इलाकों की स्की रिजॉर्ट ने सरमाई खेलों को खुशामदीद कहा है। मुल्क भर से स्कीयर्स और स्नोबोर्डर्स मौसम का लुत्फ उठाने के लिए कोक्टो के इंटरनेशनल स्की रिजॉर्ट पर जमा होते हैं। स्की रिजॉर्ट चीन का पहला बड़े पैमाने पर खेला जाने वाला एरिया है, जो सिर्फ सरमाई खेलों के लिए खुलता है और मई तक खुला रहता है। चीन के 15वें नेशनल गेम्स की मुनासबत से सिंकियांग विगोर खुद इख्तियार इलाके के स्की रिजॉर्ट्स में सरमाई खेलों के लिए जोश व जज्बा पैदा हुआ है, जो शुमाल मगरबी चीन की एक मशहूर स्की मंजिल है। स्कीयर्स और स्नोबोर्डर्स मुल्क भर से कोक्टो के इंटरनेशनल स्की रिजॉर्ट पर जमा हुए ताकि इस मौसम के पहले स्की रन का लुत्फ उठा सके। इसके बाद से रिजॉर्ट ने रोज़ाना तकरीबन 3000 विजिटर्स का इस्तकबाल किया है। ये रिजॉर्ट चीन का पहला बड़े पैमाने पर खुला बैरूनी स्की एरिया है, जो इस साल के सरमाई खेलों के मौसम के लिए खुला है और ये स्कीयर्स के लिए मई तक खुला रहेगा। यहाँ के खूबसूरत मनाजिर इसे सर्दियों की खूबसूरती का लुत्फ उठाने के लिए एक बेहतरीन मुकाम बनाते हैं और इसका बुलंद अर्जुल बलद 2000 मीटर से ज़ायद की बुलंदी और तवील खुले रहने का दौरानिया इसे बेशुमार विजिटर्स बशमूल पेशेवर टीमों को अपनी जानिब राग़िब करने में कामयाब रहा है। सिंकियांग ने मज़ीद लोगों को स्की की जानिब राग़िब करने के लिए मराहत भी मुतारिफ कराई हैं। जापान के वज़ीर-ए-आज़म सानाए ताकाइची के ताइवान में गैर ज़िम्मेदाराना और इश्तियाल अंगेज़ बयानात पर ताइवान के स्कॉलर्स में शदीद गम और गुस्सा पैदा हुआ है। हालिया दिनों में सानाए ताकाइची ने पार्लियामेंट में खुलेआम दावा किया कि ताइवान में वाक़या जापान के लिए बका का बहरान बन सकते हैं, जिसके जवाब में जापान अपना दिफाई हक का इस्तेमाल कर सकता है।
جاپان کی وزیراعظم سانائے تائیکاچی کے چین کے تائیوان علاقے کے بارے میں غیر ذمہ دارانہ اور اشتعال انگیز بیانات پر اپنے موقف سے پیچھے نہ ہٹنے سے تائیوان کے اسکالرز میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ حالیہ دنوں سانائے تائیکاچی نے پارلیمنٹ میں کھلے عام دعویٰ کیا کہ تائیوان میں واقعات جاپان کے لیے بقا کا بحران بن سکتے ہیں، جس کے جواب میں جاپان اجتماعی دفاعی حق کا استعمال کر سکتا ہے۔ چین کے شدید احتجاج کے باوجود انہوں نے اپنے اس بیان کو واپس لینے سے انکار کر دیا، جو آبنائے تائیوان میں سری مداخلت کے امکان کو ظاہر کرتا ہے۔ تائیوان کے ماہرین نے کہا کہ تائیکاچی کے تائیوان کے بارے میں غلط بیانات محض تائیوان میں موجود ایک چھوٹے گروہ کی علیحدگی پسند قوتوں کا فائدہ اٹھانے کی کوشش ہیں۔ جیسا کہ سب جانتے ہیں کہ چائنیز مین لینڈ کی موجودہ فوجی طاقت بے حد مضبوط ہے، اس لیے تائیکاچی کے یہ بیانات جو آبنائے تائیوان میں فوجی مداخلت کے امکانات کو ظاہر کرتے ہیں، زیادہ سے زیادہ لائی چنگڈے کو ذہنی محرک فراہم کر سکتے ہیں۔ چین کبھی بھی اپنے بنیادی مفادات جیسے قومی خود مختاری اور علاقائی سالمیت پر سمجھوتہ نہیں کرے گا۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان لن جیان کا کہنا ہے کہ جو بھی چین کی سالمیت میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کرے گا وہ ناکامی سے دوچار ہوگا۔ جاپانی وزیر اعظم نے تائیوان کے خلاف انتہائی غلط، خطرناک اور اشتعال انگیز بیانات دیے ہیں جو چین کے داخلی امور میں سنگین مداخلت ہے۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان لن جین نے کہا ہے کہ چین کبھی بھی اپنے بنیادی مفادات جیسے قومی خود مختاری اور علاقائی سالمیت پر سمجھوتہ نہیں کرے گا، اور جو بھی طاقت چین کی وحدت میں رکاوٹ ڈالنے کی جرات کرے گی وہ ناکامی سے دوچار ہوگی۔ لین نے یہ تبصرہ اس وقت کیا جب چینی نائب وزیر خارجہ سن وی دونگ نے چین میں جاپان کے سفیر کو طلب کیا اور جاپانی وزیر اعظم سانائے تائیکاچی کے تائیوان پر اشتعال انگیز بیانات کے حوالے سے شدید احتجاج کیا، جن میں آبنائے تائیوان میں مسلح مداخلت کے امکان کا اشارہ دیا گیا تھا۔ ترجمان نے کہا کہ جاپانی وزیر اعظم نے تائیوان پر انتہائی غلط، خطرناک اور اشتعال انگیز بیانات دیے ہیں۔ یہ چین کے داخلی امور میں سنگین مداخلت ہے، بین الاقوامی قانون اور بین الاقوامی تعلقات کے بنیادی اصولوں کی خلاف ورزی ہے، اور اسے دوسری جنگ عظیم کے بعد کے بین الاقوامی نظام کو نقصان پہنچتا ہے۔ یہ ایک چین کے اصول اور چین جاپان 4 سیاسی دستاویزات میں بیان کیے گئے رہنما اصولوں کی خلاف ورزی ہے۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، آپ دیکھتے رہیے GNN۔ ویلکم بیک ناظرین، اب باری ہے سیگمنٹ چائنا رپورٹ کی۔ چائنا میڈیا گروپ اور پاکستان ریسرچ سینٹر فار اے کمیونٹی وتھ شیئرڈ فیوچر کے تعاون سے ادارہ فروغ قومی زبان میں جدت، وسعت، نظری اور مشترکہ تعاون کے عنوان سے سیمینار منعقد ہوا۔ سیمینار چین کے 15ویں 5 سالہ منصوبے اور اس کے عالمی اثرات کو سمجھنے میں اہم پیش رفت ثابت ہوا، جس کا مقصد چین کے ترقیاتی ویژن، صنعتی جدت اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں اس کے معاشی اثرات کو اجاگر کرنا تھا۔ چائنا میڈیا گروپ اور پاکستان ریسرچ سینٹر فار اے کمیونٹی وتھ شیئرڈ فیوچر کے باہمی تعاون سے ادارہ فروغ قومی زبان میں ایک اہم سیمینار منعقد ہوا، جس کا موضوع تھا جدت، کھلا پن اور مشترکہ ترقی۔ یہ اجلاس چین کے 15ویں 5 سالہ منصوبے اور اس کے عالمی اثرات کو سمجھنے میں ایک اہم پیش رفت ثابت ہوا۔ اس سیمینار کا مقصد چین کے ترقیاتی ویژن، صنعتی جدت اور پاکستان سمیت دنیا پر اس کے معاشی و سماجی اثرات کو اجاگر کرنا تھا۔ تقریب کی صدارت ادارہ فروغ قومی زبان کے ڈائریکٹر جنرل پروفیسر ڈاکٹر محمد سلیم مظہر نے کی۔ اپنے خطاب میں انہوں نے کہا کہ چین نے جدت پر مبنی پالیسیوں کے ذریعے ترقی کی جن نئی راہوں کو ہموار کیا ہے، وہ صرف چین ہی نہیں، پورے خطے کی معیشتوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہو رہی ہیں۔ پاکستان ریسرچ سینٹر فار اے کمیونٹی وتھ شیئرڈ فیوچر کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر خالد تیمور اکرم نے کہا کہ چین نے اپنے 15ویں 5 سالہ منصوبے میں جدید ٹیکنالوجی، اختراع اور معاشی استحکام کو مرکزی اہمیت دیتے ہوئے ایسے اقدامات اٹھائے ہیں جو پائیدار ترقی کی ضمانت ہیں۔ چند ہفتے پہلے جب چائنا نے اپنا 15واں ڈیولپمنٹ پلان دیا ہے تو وہ 15واں ڈیولپمنٹ پلان بیسیکلی ریوالو اراؤنڈ جو کر رہا ہے وہ کر رہا ہے شیئرڈ فیوچر اور شیئرڈ ڈیولپمنٹ کے بارے میں، جس کے اندر انوویشن، گرین ٹیکنالوجی اور ساری چیزیں شامل ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو چائنا کا اب 15واں گرینڈ پلان جو آیا ہے ڈیولپمنٹ کا 2025 سے 2030 کا،
وہ پوری دنیا کے لیے ایک مثال ہے۔ وزارت منصوبہ بندی، ترقی اور خصوصی اقدامات کے پروجیکٹ ڈائریکٹر محمد عاصم خان نیازی نے اس بات پر زور دیا کہ پاکستان کا نوجوان طبقہ چین کے ترقیاتی سفر اور جدت کے عملی ماڈل سے بہت کچھ سیکھ سکتا ہے۔ چین دیکھیں، ایک تو جو ہے وہ اس وقت دنیا میں جو دنیا کا معاشی مستقبل ہے وہ چین سے جڑا نظر آ رہا ہے، بڑا واضح ہے۔ مغرب کو بھی اب اس چیز کا احساس ہو گیا ہے، امریکہ کو بھی ہو چکا ہے، پاکستان بھی سمجھتا ہے اس چیز کو۔ اور آپ دیکھیں کہ ایک وقت تھا کہ ہم لوگ جو ہے وہ بڑے فخر سے اپنے بچوں کو مغرب میں بھجوایا کرتے تھے، لندن بھجواتے تھے، امریکہ بھجواتے تھے۔ آج جو ہے وہ خود ان ممالک کے لوگ جو ہے وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ چین کا تعلیمی نظام کس طرح سے ہے، کس طرح جو ہے وہ ترقی کی بات کر رہا ہے، کس طرح سے ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس وہاں پہ ہو رہی ہیں، تو دنیا ان کو اسٹڈی کرنے کے لیے جا رہی ہے۔ اور پاکستان کو یہ موقع میسر ہے آج کہ چین خود پاکستان کے لیے جو ہے وہ ترجیحاتی بنیاد پہ اپنی یونیورسٹیوں کے دروازے کھول رہا ہے۔ ہمارے جو ہے وہ ووکیشنل ٹریننگ سے لے کے ایگریکلچر کے شعبے کے اندر ہمارا تعاون شروع ہو چکا ہے۔ ہمارے جو ہے وہ جیسے میں نے کہا کہ سی پیک فیز 1 کے اندر بھی، اور خاص طور پہ فیز 2 کی اگر آپ بات کریں تو جو ہے وہ مختلف یوتھ ایکسچینج پروگرامز ہیں، یونیورسٹی لیول پہ بھی ہیں، اسکول لیول پہ بھی ہیں، اور اب یہ جو ہے وہ بالکل گراؤنڈ لیول پہ بھی جا رہے ہیں۔ بیجنگ سے ویڈیو لنک کے ذریعے کمیونیکیشن یونیورسٹی آف چائنا کے ممتاز محقق پروفیسر وانگ سی شن نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چین کی ترقی کے ثمرات صرف اس کے اپنے معاشرے تک محدود نہیں بلکہ دنیا بھر کے ممالک اس سے مستفید ہو رہے ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ چین اپنے آئندہ منصوبے میں مصنوعی ذہانت کی ترقی پر خصوصی توجہ دے گا، کیونکہ چین کی کامیابی کا راز جدت پسندی میں ہی پوشیدہ ہے۔ چینی اسکالر وو جیاباؤ نے صدر شی جن پنگ کے ویژن کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ نیا 5 سالہ منصوبہ سماجی ترقی، جدت اور کھلے پن پر مبنی ہے، جو پوری دنیا کے لیے ایک ماڈل کی حیثیت رکھتا ہے۔ یہ منظور تو بہت اہم ہے کیونکہ یہ پچھلے تقریباً ہاف سال سے پہلے چین میں ایک بہت اہم کانفرنس ہے کہ ہاؤ ٹو امپروو دا ڈیولپمنٹ آف دا سوسائٹی۔ اس لیے میں سوچتی ہوں کہ آج کے کانفرنس تو بہت اہم اور امپورٹنٹ ہے۔ یہ ایک بہت اچھی بات ہے کیونکہ آج کل گلوبل میں مختلف دنیا میں مختلف ممالک ایک دوسرے کو کوآپریٹ کرنا ضروری ہے، کیونکہ یہ تو ٹرینڈ ہے اور ہم تو ایک دوسرے سے سیکھ سکتے ہیں۔ بحریہ یونیورسٹی اسلام آباد کی ممتاز ماہر تعلیم پروفیسر ڈاکٹر حیام قیوم نے کہا کہ پاک چین اشتراک سے خواتین کو جدید تقاضوں کے مطابق بااختیار بنایا جا سکتا ہے، جس سے دونوں ممالک کے لیے سماجی ترقی کے نئے دروازے کھلیں گے۔ اس پلان کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گی کہ اس میں جو پیس اور اسٹیبلٹی کی بات کی گئی ہے، یہ اس میں انکلوسیونیس شامل کی گئی ہے۔ اس میں ہر طرح کی جو پروفیشنز ہیں، اس میں جو ہر طرح کے سیکٹرز ہیں پوری دنیا کے، جیسے ایگریکلچر ہے، جیسے آئی ٹی ہے، جیسے آپ کا جو آئی ٹی بزنس سے ریلیٹڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، اس میں سب کچھ انکلوڈ کیا گیا۔ اور خواتین کے حوالے سے یہ ہے کہ خواتین جو ہے پاکستان کی ابھی آہستہ آہستہ ڈیولپ ہو رہی ہیں اور بزنس کے اندر آ رہی ہیں۔ کچھ لوگ جو ہیں، کچھ خواتین جو ہے وہ آئی ٹی سیکٹر سے ریلیٹڈ ہیں، کچھ خواتین جو ہیں وہ مطلب ریٹیل سیکٹر سے ریلیٹڈ ہے۔ اور جب خواتین جو چائنا کی خواتین ہیں جو کہ بہت ہارڈ ورک کر رہے ہیں اور بہت پروفیشنل اور بہت فوکسڈ ہیں، اگر ان کے ساتھ مل کر کام کیا جائے تو میرا جو پوائنٹ ہے وہ یہی ہے کہ دونوں کو مل کے اگر کام کرنے کا موقع ملے تو پاکستان جو ہے وہ ترقی کی راہ پر گامزن مزید بہتر طریقے سے ہو سکتا ہے اور پاکستان کے GDP کے اندر بہت زیادہ امپروومنٹ آ سکتی ہے۔ تقریب میں شریک طلباء نے CGTN اردو سے گفتگو میں کہا کہ دنیا صرف اسی وقت ترقی کر سکتی ہے جب وہ چین کی طرح جدت، تحقیق اور اشتراک کو اپنا راستہ بنائے۔ انوویشن جو ہے کسی بھی ادارے، کسی بھی ملک کے لیے جو ہے بہت، کیونکہ اگر آپ پلاننگ کرتے ہیں، ابھی تو یہ 5 سال کا جو ہے 15 پلان ہے ان کا، تو اس کو اگر ہم دیکھیں تو یہ صرف 5 سال کا نہیں، ان کے بیک گراؤنڈ پہ ان کی 50 سالہ جو ہے ایک جد و جہد ہے، تبھی جو ہے اس لیول پہ آ گئے ہیں، اور یہ ہمارے لیے جو ہے ایک رول ماڈل ہے۔ رول ماڈل ان سینس ہے کہ ہم بھی اس طریقوں کو اڈاپٹ کر کے ہم بھی جو ہے نیکسٹ لیول پہ جو ہے چائنا کی ترقی سے مستفید بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ جو کانفرنس تھی وہ چین کے 5 سالہ منصوبے کے بارے میں تھی، اور اس کے اندر جیسے کہ سارے اسپیکرز نے اس بات پہ زور دیا کہ جدت پسندی پہ یعنی انوویشن پہ زور دیا ہے کہ اس 5 سالہ منصوبہ میں چین جدت پسندی کو فروغ دے گا۔ تو ہر ملک کے لیے آئی بلیو، ہر ملک، ہر ادارے کے لیے، کسی بھی انسٹیٹیوٹ کے لیے جدت پسندی پہ زور دینا اس لیے ضروری کیونکہ انوویشن از دی فیوچر۔ انوویشن جب تک نہیں ہوگی تو آپ پروگریس نہیں کر سکتے۔
मुकर्रिरीन का कहना था कि चीन ने जिद्दत पसंदी, मुश्तरका तरक्की और खुलेपन की पॉलिसियों के जरिए आलमी सतह पर नुमाया मकाम हासिल किया है। पाकिस्तान भी इन्हीं उसूलों पर कारबंद रहते हुए तरक्की के सफर में मजबूती से आगे बढ़ सकता है। प्रोग्राम चाइना टुडे में अब चलते हैं सेगमेंट न्यू विजन की जानिब। लाहौर की तारीखी शाहराह मॉल रोड से मुत्तसिल इलाका हॉल रोड, जो इलेक्ट्रॉनिक्स की दुनिया में पाकिस्तान की बड़ी मार्केट समझा जाता है, तकसीम हिंद से कबल बरतानवी दौर में मुख्तलिफ नुमाइशों के लिए यहाँ 4 हॉल तामीर किए गए थे, जिस वजह से इस इलाके को हॉल रोड कहा जाता है। बाद यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स की चंद दुकानें कायम हुई, जहाँ रेडियो, टीवी और दीगर अशिया की मुरम्मत का काम किया जाने लगा। फिर क्या हुआ, इस रिपोर्ट में जानिए। लाहौर की तारीखी शाहराह माल रोड से मुत्तसिल ये इलाका हॉल रोड कहलाता है, जो इलेक्ट्रॉनिक्स की पाकिस्तान में एक बड़ी मार्केट के तौर पर जाना जाता है। तकसीम हिंद से कबल बरतानवी दौर में यहाँ मुख्तलिफ इजलास और नुमाइशों के लिए 4 बड़े हॉल्स तामीर किए गए थे, जिसकी बिना पर इस इलाके को हॉल रोड कहा जाने लगा। बाद यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स की चंद एक दुकानें कायम हुई, जिनमें रेडियो, ट्रांजिस्टर्स, ग्रामोफोन और टीवी की मरम्मत का काम किया जाता था। जी, मार्केट तो मेरे आने से बहुत पहले सी है। मैं यहाँ तकरीबन 40 साल से हूँ, तो मार्केट उससे बहुत पहले की है। ये मैं उस वक्त की बात करता जब यहाँ मतलब 300 दुकान थी, आज तकरीबन 10,000 दुकान है। तो इतना पुराना ये हॉल रोड हो गया है। अब नस्ल यहाँ तीसरी आ गई है। यहाँ से ना करें कितना पुराना हॉल रोड है। गुजरते वक्त के साथ यहाँ सूरत हाल की अक्सर तब्दील हो चुकी है। मोबाइल फोन्स, कंप्यूटर्स, सोलर पैनल्स, इलेक्ट्रॉनिक्स की दीगर मसनूआत का ये एक बड़ा बाजार बन चुका है और यहाँ 90% से ज़ायद सामान चीनी साख्ता है, यानी मेड इन चाइना। बहुत अच्छा हेडफोन है ये ना, और ये देखें ये टूटता नहीं है सर जी। वन ऑफ द बेस्ट लैपटॉप, वन ऑफ द हाईएस्ट सेलिंग लैपटॉप इन वर्ल्ड है ये दफ़ा देख सकते हैं मेरी चैनल। और चाइना की प्रोडक्ट्स आजकल बहुत ज़्यादा इन मार्केट में, तकरीबन समझ लें आपके 90% चाइना की प्रोडक्ट आ रही है। एक वक्त था कि जापान की चीज़ आती थी, फिर वक्त आया मलेशिया का, फिर आया कोरिया का, अब चाइना ही चाइना है, अब चाइना ही चाइना है। देखिए, ये हमारे पे डिपेंड करता है हम किस मेयार की चीज़ से लेना चाहते हैं। चाइना कहता है जैसी चीज़ चाहो वैसी मिल जाएगी। तो उसका फ़ायदा ये हुआ है कि चाइना ने ऐसी चीज़ें कि हर बंदे को लिए ये अफोर्डेबिलिटी हो गई है। जो जितने पैसे खर्च करता है उतने पैसे चीज़ वो ले लेता है, चाहे वो फैंसी लाइटें हो, चाहे वो फर्नीचर हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स की आइटम हो, चाहे इलेक्ट्रिक की चीज़ें हो, बेशुमार चाइना के सामान आने से पाकिस्तान के हर बंदे को बहुत फ़ायदा हुआ है और बड़ी आसानी हुई है उसको चूज़ करने के लिए। मैं बेशुमार चीज़ें देखता हूँ जो चाइना की हैं, वो ऐसा कर देखना है कि हर बंदे के घर में कोई ऐसा घर बचा होगा मेरे यहाँ जहाँ चाइना की चीज़ ना हो। चीन से दरामद होने वाली अशिया से हॉल रोड के ताजिर इसलिए खुश दिखाई देते हैं कि उनके पास जदीद सामान दस्तयाब है और वो गाहक की कुव्वत खरीद में भी है। इसमें हमारे पास ऑप्शन आ गई है कस्टमर के पास, ये आप उसको रिप्लेस कर सकते हैं मूड और माइंड के मुताबिक। प्राइस अफोर्डेबल है, ऑल द टाइम अफोर्डेबल है। इंपोर्ट से लेके हम एंड बायर तक जितनी चेन है वो सारी की सारी चेन मुतमईन है, कास्ट के हिसाब से भी और क्वालिटी के हिसाब से। जब ये प्रोडक्ट मंगवाते हैं आप मार्केट में लेके आते हैं, बायर खड़े हैं, उसके बाद होलसेल आ गया, आपको रिटेलर आ गए और एंड बायर जो कस्टमर आखिर में वो बड़ी खुशी से लेता है।
चाइना का माल आने की, तो 5 साल के तकरीबन 90% कैप्चर कर लिया चाइना। 10% जो है ना वो अनदर मुख्तलिफ ब्रांड जो है थोड़ा सा बेहतर हुआ है। बेहतर ये है कि हर कस्टमर की रेंज में आ गया। पहले हर कस्टमर की रेंज में नहीं होता था। पहले देखे ना, अगर कोई सिस्टम लगवाता था 20, 25, 30 हज़ार रुपये का, आप भी उतने का लग जाता है। आज से 20 साल पहले उतने का लगता था, तो आप भी उतने का लग जाता है। मेड इन चाइना हर चीज़ यहाँ से मिल जाएगी। आप पार्ट्स भी मिल जाएंगे, AC भी मिल जाएगा, फ्रिज भी मिल जाएगा, हर दुनिया की चीज़ मिल जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक्स। और ये है कि ये हर कस्टमर की रेंज में आ गया, यानी कि चाइना ने आके काफ़ी बेहतर सिस्टम बना दिया पाकिस्तान में। मार्केट में क्या इजीली कस्टमर की पहुंच में भी आ जाता है, और इसमें 2-3 वैराइटीज़ हैं। हल्की वाली भी हैं जो कस्टमर बिल्कुल लो प्राइस में लेना चाहिए, उनके लिए भी अवेलेबल है। अगर इसमें थोड़ा सा बजट प्लस करके थोड़ी बेहतर चीज़ लेने तो इसमें वो भी अवेलेबल है। उसमें ये हो जाता है कि कम बजट में अच्छी चीज़ मिल जाती है, इस वजह से कस्टमर के बजट में अच्छी चीज़ आ जाती है। हम लोगों का कारोबार भी इससे बेहतर है। ज़ाहिर बात है, कस्टमर राज़ी होगा तो दुकानदार ऑटोमेटिकली राज़ी हो जाएगा। हॉल रोड इस अमर की भी अलामत है कि किस तरह बैनुल अक़वामी तिजारत मकामी मईशत को नई सिमत फराहम कर रही है। कभी इलेक्ट्रॉनिक्स की मुरम्मत की दुकानों की एक छोटी सी मार्केट अब चीन की जदीद टेक्नोलॉजी की हामिल मसनूआत का मरकज बन चुकी है। यहाँ वक्त है एक ब्रेक का, आप देखते रहिए जीएनएन। वेलकम बैक नाज़रीन, और अब चलते हैं आज के आखिरी सेगमेंट चाइना ट्रैवल की जानिब। पाकिस्तान शानदार तहजीब का गहवारा है जो इस वक्त दुनिया भर के लिए अपनी खूबसूरती पेश कर रहा है। पाक चीन दोस्ती, पहाड़ों से बुलंद, समंदर से गहरी, शहद से मीठी, यहाँ का सकाफती मेयार बनी नूं इंसान के नज़दीक मुआशरे की तामीर की अक्कासी है। बीजिंग में पाकिस्तानी सफारत खाने में रंगारंग बैनुल अक़वामी सकाफती मेला हुआ, देखिए इस रिपोर्ट में। बीजिंग के बगे हिज़ा में एक सकाफती पूरी दुनिया को चल रहा है। मेहनौरी और बीजिंग में पाकिस्तानी सफारत खाने के ज़ेले एहतमाम बैनुल अक़वामी सकाफती दिन में खुशामदीद। सदर से जायद स्थानों की दोस्ती, पहाड़ों से बुलंद, समंदरों से गहरी और शहद से मीठी। आज का सकाफती मेला दरहकीकत दोनों ममालिक के बनी नौ इंसान के हम नसीब माशरे की तामीर की एक मुतहलक अक्कासी है। पाकिस्तान जो एक शानदार तहजीब का गहवारा है, इस वक्त दुनिया के लिए खुले अंदाज में अपनी खूबसूरती पेश कर रहा है। आज पाकिस्तानी पवेलियन के बारे में, यानी आज यहाँ की नुमाइश के बारे में हमें कुछ बता दीजिए। जी, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान की सकाफत से रिलेटेड यहाँ पर जो ज्वेलरी है वो रखी गई है। ये ओरिजिनल जो है पत्थर हैं जो कि बाकायदा गिलगित बल्तिस्तान से लाए गए हैं। अच्छा, गिलगित बल्तिस्तान से, अच्छा। और ये जो पाकिस्तान की सकाफत की नुमाया जो झलक है, जो कि चूड़ियाँ हैं जो कि बहुत पसंद की जाती हैं पाकिस्तान में, ये झुमके हैं जो कि बहुत पसंद किए जाते हैं। और इसी तरह से आगे जब हम जाते हैं, डिफरेंट टाइप की कांच की चूड़ियाँ हैं, पत्थर की चूड़ियाँ हैं जो कि पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करती हैं, वहाँ के कल्चर को, और वहाँ पे लोग बहुत पसंद करते हैं। यहाँ चाइना में भी इनको बहुत पसंद किया जाता है। लकड़ी की कढ़ाई के बारीक नकुश से लेकर रंगीन कशीदाकारी तक हर शे पाकिस्तानी सकाफत की जिंदा फासो है। आज यहाँ का हर स्टॉल दुनिया भर के दोस्तों को दिखाता है कि पाकिस्तान की सकाफत इंसानी तहजीब के खजाने में एक चमकदार हुआ सितारा है। सकाफती तबादले में खाने की शमूलियत कैसे कम हो सकती है? इस वक्त हम यहाँ के सबसे मकबूल होने वाले खाने के हिस्से में पहुँच गए हैं। आइए एक साथ पाकिस्तानी रिवायती जायके से लुत्फ अंदाज होते हैं।
वाले आने वालों के लिए क्या खुसूसी डिश दोहरा रहे हैं? जी, आज पाकिस्तान एम्बेसी बीजिंग में एक बहुत ही शानदार इंटरनेशनल कल्चरल फेस्टिवल सजाया गया है और उसमें हमें इनविटेशन दिया गया है एम्बेसी की तरफ से, और उसमें आज हमने चिकन बिरयानी और उसके साथ चिकन मलाई बोटी, चिकन टिक्का बोटी लगाई है। जी, आपको विज़िट करवाते हैं। हाँ। ये चाइनीज़, ये दोनों डिशेस बहुत लाइक कर रहे हैं। अभी मॉर्निंग में है, अभी स्टार्ट हुआ है फेस्टिवल, तो बहुत अच्छा रिस्पांस है। बिरयानी भी बहुत लाइक कर रहे हैं और उसके साथ चाइनीज़ हमारा ये मलाई बोटी और टिक्का बोटी भी बहुत लाइक कर रहे हैं। मुझे यकीन है कि यहाँ आने वाले हैं ज़रूर पाकिस्तान के जो मेहमान नवाजी को भरपूर अंदाज में महसूस कर सकते हैं। बिल्कुल, ये मेला सजाया गया है पाकिस्तान की मेहमान नवाजी दिखाने के लिए पूरी दुनिया को, और बड़ी पुररौनक जगह बन चुकी है आज। तो एम्बेसी में बहुत इंजॉय कर रहे हैं लोग, बहुत मज़ा आ रहा है हमें तो। I really do like Culture Day. I think it's a very important event where you see a lot of different cultures, you try a lot of different food, and it just expands your thoughts on the world and how other cultures work. I've tried biryani and I was just about to try pani puri, and I really do like biryani. It's a good food. आज के प्रोग्राम में सिर्फ पाकिस्तानी सकाफती रंग नहीं है, बल्कि दुनिया भर से आई हुई नुमाइशें इसका एक बहुत अहम हिस्सा है। यहाँ इंटरनेशनल डायलॉग का सिलसिला जारी है। I think it's a very important opportunity for us to share culture, to know each other better, to integrate people from different parts of the world, and to taste different foods. So please help yourself. Yeah, I saw a lot of food from Brazil, all from Brazil. They are all very typical in Brazil. You will find this kind of thing in any birthday party. If you have a child and have a birthday party, you're going to find things like brigadeiro, which is chocolate truffle with condensed milk, cheese bread, and chicken balls. These are all very typical in any Brazilian party. So that's a good opportunity for us to show something of our culture, in not only in football, but in music and in literature and in cinema and cuisine, you know. ये सब आए हैं और यहाँ पर एक अलग एक माहौल बना हुआ है जो कि प्यार, मोहब्बत और भाईचारगी का है। तो हम वेलकम करते हैं यहाँ पर जो भी आते हैं, और ख़ास कर मेरी तरफ से ये संगजा है। थोड़ी देर में समसू आएंगे, वो भी फ्री और ये भी फ्री। तो खाएंगे, पिएंगे, ऐश करेंगे और क्या करेंगे। पाकिस्तान हमेशा से इत्तेहाद का हामी रहा है। तहजीबों में कोई बर्तानी नहीं, सिर्फ इफरादियत होती है। आज बहुत से ममालिक का पाकिस्तानी सिफारत खाने में इस तबादले के लिए आना दर हकीकत एक पैगाम है कि ये बाजार अब महज सामान का ठहर नहीं रहा, बल्कि दिलों का मिलाप बन गया है। पाकिस्तान अपने खोले और जामे रवैये के जरिए दुनिया को बता रहा है कि इत्तेहाद का आगाज हर सकाफत का एहतराम करने से होता है। सकाफती नुमाइशों के बाद हम आज के प्रोग्राम के सबसे दिलचस्प हिस्से में दाखिल हो रहे हैं, यानी सकाफती तकारीब। आप देख सकते हैं कि मेरे साथ बहुत से तोबा हैं जो मुख्तलिफ ममालिक से हैं। वो आज परफॉर्मेंस देंगे और आज हम एक साथ इनका परफॉर्मेंस देख लेंगे। पाकिस्तान अपने खोले और जामे रवैये के जरिए दुनिया को बता रहा है कि इत्तेहाद का आगाज हर सकाफत का एहतराम करने से होता है। ये जुबानों की हद पार करने वाला एक सकाफती मुकारिमा है। अरकास की हर हरकत, मौसीकी का हर ताल पाकिस्तानी सकाफत की एक कहानी बयां कर रहा है। हमें ज्यादा अल्फाज की जरूरत नहीं, हम अपने दिल से एक दूसरे की सकाफत को महसूस कर सकते हैं।
आज के इंटरनेशनल कल्चरल डे ने हमें मुख्तलिफ सकाफती रंगों को देखने का मौका दिया है और साथ ही साथ हमें ये भी समझाया है कि बाहमी तबादला मिसअंडरस्टैंडिंग को तोड़ने और मुश्तरका मफादात के हुसूल के लिए बेहतरीन जरिया है। सकाफती मेला इख्तिताम को पहुंच रहा है, लेकिन तहजीबों के इत्तेहाद का सफर अब शुरू हुआ है। पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी सकाफती तबादले का महज नाज़िर नहीं बल्कि एक मुस्तहकम फ़ाल कारकुन है और सकाफती तबादले के जरिए ग्लोबल सिविलाइजेशन इनिशिएटिव पर अमल कर रहा है, जिन तावन के जरिए ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव को आगे बढ़ा रहा है। मुस्तकबिल में चीन और पाकिस्तान के दरमियान ये सरहद को पार करने वाली दोस्ती और यकजहती मजीद शोबों में फले और फूलेगी। चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मजीद तफसीलात जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।